बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। वेलकम टू माय चैनल क्रिएशनल स्टडी विद आरबी। जो आज के टॉपिक की तरफ पढ़ने से पहले मैं बता दूँ कि आज जो शाम में कुछ बच्चों ने लाइव सेशन ज्वाइन किया था, वो जस्ट प्रैक्टिस थी। मैं सेटिंग कर रही थी, कुछ चीज़ें मुझे चाहिए थी, देख रही थी मैं। दैट्स वाई वो 1 मिनट एंड फ्यू सेकेंड्स का था, वो कुछ खास नहीं था उसमें। इंशाल्लाह कल संडे वाले दिन 3 बजे असर के टाइम, असर की नमाज का जब टाइम होता है, एट दैट टाइम 3 बजे के 3 से 4 बजे तक 1 घंटे के लिए मैं लाइव क्लास आप लोगों की लूँगी। तो आपके जो भी सवाल है ना, आप लोग रेडी रख लेना। कल मैं आपका ये मसला हल कर दूँगी। जो भी सवाल होंगे वो मैं पूछ लूँगी। इतने कम आपके सवाल हैं कम उसमें मैसेंजर में कि लाइव क्लास कब होगी, संडे भी नहीं हुई, उस संडे भी नहीं हुई। कमेंट्स में भी थे, लेकिन मैसेंजर में तो सब ने ढेरों के हिसाब से पूछा हुआ। तो इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो कल 3 बजे दिन मैं लाइव क्लास में आपके मसले हल कर दूंगी। थ्रू वेब कैम होगी, मतलब मैं तो सामने नहीं आऊँगी, लेकिन आपके जो भी मसले होंगे मैं आपके सिलेबस से रिलेटेड, आपका मैप से रिलेटेड, जो मैंने मैप आपके कुछ आप लोग के आए हुए हैं वो मैं वहाँ पे ऑनलाइन क्लास में चेक करके ना आपको गलतियाँ बता दूंगी। आप लोग अपने मैप्स ज़ाहिर है जो आपने सेंड किए हुए आपके मैसेंजर में पड़े होंगे, वो अपने पास रख लीजिएगा। वहाँ यहाँ से मैं अपने मोबाइल पे खोल के तो आपको बता दूंगी कि क्या गलती है, कहाँ से किस तरह से करना है, किस तरह से नहीं करना, तो आपको समझ आ जाएगा। इसके अलावा अपने फ्रेंड्स को भी बता दीजिएगा कि दिन 3 बजे से लेकर 4 बजे तक 1 घंटा की लाइव क्लास होगी। उस दौरान आपका जो भी मसला होगा वो पूछ लीजिएगा, और आपके जो मैप्स वगैरह जो आपने काम मुझे सेंड किया हुआ है तो वो मैं सारा चेक कर दूंगी। उसके बाद जो आज की वीडियो है, आज का भी जो वीडियो है, ये सेकेंड ईयर के टॉपिक अगले चैप्टर यूरोप से रिलेटेड है। चैप्टर नंबर 7 यूरोप। इसमें अगर हम देखें, सबसे पहले मोहल्ले वकूअ की बात आती है कि यूरोप और एशिया, आपको पता है कि हम इनको कंबाइन यूरेशिया का नाम देते हैं, और ये मिलकर 54.5 मिलियन मरबा किलोमीटर का रकबा कवर किए हुए हैं, और जो हमारी लैंड है उसका 1/3 पोर्शन ये बनाते हैं। यूरोप जो है ये यूरेशिया के 5वें हिस्से से भी कम रकबे पर फैला हुआ है। यूरोप को एशिया से जो चीज़ सेपरेट कर देती है, इसके दरमियान में कोई महसूस चीज़ तो नहीं, लेकिन फिर भी कोहे यूराल एक ऐसी हदबंदी है जो कुदरत ने इनके दरमियान में बनाई हुई है। पहाड़ों का सिलसिला है जो इन दोनों को सेपरेट करता है। इसके बाद दीगर बराज़मों के मुकाबले में यूरोप का साहिल सबसे ज़्यादा लंबा है। लंबा इन द सेंस कि अगर आप यहाँ पे हो इसमें, तो आपको ये ढेरों के हिसाब से ये कर्व्स नज़र आ रहे होंगे कि ये हर तरफ से आपका ये जो यूरोप का साहिल है ये कटा फटा है, कुदरती बंदरगाहें मौजूद हैं। और जब इन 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 चीज़ों को आप सीधा कहते हैं ना, इन कर्व्स को अगर हम एक सीधी लाइन में ड्रा करें तो सिंपल सी बात है कि वो लाइन बहुत लंबी हो जाएगी। दैट्स वाई यूरोप का जो है साहिली इलाका, वो बाकी दुनिया के तमाम साहिलों से बहुत बड़ा है। यूरोप के तकरीबन हर तरफ अंदरूनी समुंदर, खलीजें और खाड़ियाँ वगैरह मौजूद हैं। इसके अलावा यूरोप का कोई हिस्सा भी समुंदर से 1600 किलोमीटर से ज़्यादा फासले पर नहीं है। आलमोस्ट इतना बनता है, करीब है। जबकि एशिया की अगर बात करें तो आलमोस्ट कम से कम भी समुंदर से जो फासला है वो इसका डबल है, 3200 किलोमीटर के करीब बनता है। यूरोप के नक्शे को अगर आप देखें तो इसमें जो तूल बल्द और अर्ज बल्द दिखाए गए हैं, तकरीबन तमाम का तमाम जो यूरोप है वो जो नदरन आपका टेम्परेट रीजन है उसमें आता है। शुमाल में सिर्फ थोड़ा सा इलाका ऐसा है, नॉर्थ में बाल्टिक शील्ड का जो आर्कटिक सर्कल में चला जाता है। इसके अलावा 40 डिग्री अर्ज बल्द शुमाली स्पेन और पुर्तगाल को तकरीबन वस्त में से ये काटता है। इटली की टो में से गुजरता हुआ आगे बहीरा असवद के जनूब में से होता हुआ बहीरा कैस्पियन में से गुजरता है। उसके अलावा जो 0 डिग्री का आपका लॉन्गिट्यूड है, जिससे हम लोग अपना टाइम मैयर करना शुरू करते हैं, वो लंदन के करीब ग्रीनिच का एक कस्बा है, वहाँ से गुजरता है। और 40 डिग्री लॉन्गिट्यूड आपका ईस्टर्न रशिया के तकरीबन सेंटर में से गुजरता हुआ यूरोप को इससे सेपरेट कर देता है। इसके बाद ये आपकी सेल ये है जिसकी बात होती है, ये आपका बाल्टिक सी है। यहाँ से आपकी वो आपका वो सेमी सर्कल गुजरता है, आपकी स्क्रीन पे वो आपको रोटेट करता हुआ नज़र आ रहा होगा। उसके बाद ये आपका कैस्पियन सी है। यहाँ ये सारा आपका ये वाला साइड एशिया में से रशिया, और ये साइड आपकी यूरोप है। जितना भी कलर पोर्शन आपको नज़र आ रहा है ये आपका सारा का सारा यूरोप है। उसके अलावा यहाँ से आपका लंदन के करीब से 0 डिग्री का मेरिडियन गुजरा है, स्ट्रेट लाइन जिससे हम अपना टाइम मैयर करते हैं। और ये सारा का सारा ऑलमोस्ट आप देख रहे हो कि टेम्परेट रीजन में वाक़ है आपका।
اس کے بعد اگر ہم یورپ کے فزیکل ریجنس کی بات کریں تو بیسیکلی ہم یورپ کو 5 ریجنس میں ڈیوائڈ کرتے ہیں. دا فرسٹ ون از نارتھ ویسٹرن کوہستان اور بالٹک شیلڈ کا علاقہ. سیکنڈ از شمالی یورپی وسیع میدان. پھر ہے جی وسطی یورپ کے کوہستانی علاقے، 9 عمر ملفوفہ پہاڑ یعنی فولڈڈ ماؤنٹینس کا جو آپ کا سلسلہ ہے، اور اس کے علاوہ مشرقی یورپ میں روسی پلیٹ فارم. سامنے آپ کی بک پہ یہی میپ سیم ٹو سیم گیون ہے. اس میں اگر آپ دیکھو تو یہ ہے آپ کا بالٹک شیلڈ کا علاقہ، یہاں پہ شمالی یورپی وسیع میدان آتے ہیں، یہ آپ کا روسی پلیٹ فارم کا علاقہ ہے، یہ جو بلیک لائنز ہیں یہ ہیں آپ کے 9 عمر ملفوفہ پہاڑ وغیرہ. آگے اگر ہم ان کی ڈیٹیل دیکھیں تو فرسٹ ریجن ہے ہمارے پاس ان ڈیٹیل شمال مغربی کوہستان اور بالٹک شیلڈ کا علاقہ. ماہرین ارضیات جو جیولوجسٹ ہیں وہ ان کے خیال کے مطابق بالٹک شیلڈ ایک وسیع پہاڑی سلسلہ تھا جو عوامل شکست و ریحت کے عمل کے سے ایک کم بلند سطح میں تبدیل ہو گیا. مطلب اس کے اوپر ایروژن کا پروسیس بہت زیادہ ہوا اور یہ اس کی ہائٹ اب کم ہو چکی ہے. موجودہ زمانے سے تقریباً اگر ہم بیک ڈیٹ جائیں تو 350 ملین ایئرز ایگو شیلڈ کے نارتھ ویسٹ میں ایک پہاڑوں کا سلسلہ بلند ہوا جو ناروے کے نارتھ سے ویسٹ کی طرف آئرلینڈ تک پھیل گیا تھا. اس پہاڑی سلسلے کے کچھ حصے نیچے دھنس گئے ہیں اور اب یہ ناروے، سویڈن، اسکاٹ لینڈ اور آئرلینڈ کے کم بلند پہاڑوں کی صورت میں کھڑے ہیں کیونکہ ایروژن کے پروسیس سے ان کی چوٹیاں کٹ چکی ہیں اور بہت تھوڑا حصہ ہمارے پاس موجود ہے. اس کے علاوہ یہ عظیم جو پہاڑی سلسلہ ہے پہاڑوں کی تخلیق کے پہلے دور سے تعلق رکھتا ہے، جو ہمارے سب سے پہلے پہاڑ تھے کلدونی دور آج سے 400 ملین سال پہلے گزرا. ایٹ دیٹ ٹائم دیز ماؤنٹینز کیم انٹو بینگ اینڈ چنانچہ یہ ایک طویل عرصے تک کافی یہ شکست و ریحت کے عمل سے کم بلند ہوتے گئے ہیں. ناروے اور اسکاٹ لینڈ کے مغربی کنارے بہت زیادہ ڈھلوان ہیں اور ساحل پر خلیجیں وغیرہ بن گئی ہیں. یہاں پہ آپ کا ایک شارٹ سوال آیا ہے کہ ساحل سے اندر تک سمندر چلا گیا ہے کیونکہ وہ کٹنگ اتنی زیادہ ایروژن ہو چکی ہے اور اس قسم کا شکستہ ساحل فیئرڈ ساحل کہلاتا ہے. یہ وہ وائوا میں پوچھ سکتے ہیں. ادروائز آپ کا ایم سی کیوز اینڈ شارٹ کوسچن میں آتا ہے کہ فیئرڈ ساحل کیا ہوتے ہیں. تو ایسے ساحل جہاں پہ ساحل پر خلیجیں اور یہاں کھاڑیاں وغیرہ بن گئی ہوں اور ساحل اندر تک چلا گیا ہو، اس کو ہم فیئرڈ ساحل کا نام دیتے ہیں. جیسے کہ سامنے اگر آپ دیکھو تو یہاں سے کٹنگ ہوتے ہوئے ہمارا جو کوسٹل ایریا ہے بالکل بہت زیادہ اندر تک چلا گیا ہے تو اس کو ہم فیئرڈ ساحل کا نام دے دیں گے. سامنے اگر آپ دیکھیں اچھا آگے وہ کہہ رہا ہے کہ بالٹک شیلڈ پرانی سخت چٹانوں کا ایک قطعہ زمین ہے اور زرعی اعتبار سے اس علاقے کی کوئی بھی اہمیت نہیں ہے، لیکن معدنیات اس میں سے حد سے زیادہ ہیں اور ان میں سے کچھ معدنیات اقتصادی لحاظ سے بہت اہم ہیں، لائک لوہا ہو گیا اور تانبا ہمارا ہو گیا. معدنیات اور جنگلات بھی اس خطے میں حد سے زیادہ موجود ہیں اور قدرتی وسائل کا کام کرتے ہیں. ناروے اور سویڈن کے پہاڑ اور سویڈن کے جو بلند خطے ہیں وہ بنجر علاقے ہیں. ظاہر ہے یہاں پہ اتنی زیادہ ٹھنڈ ہے، اوپر سے وہ گلیشیئر ٹائپ ریجن ہے تو یہ بنجر علاقہ ہی ہوگا. پرانے وقتوں میں یہ سارا علاقہ برف کی چادر سے کورڈ تھا اور برف جب پگھلنی شروع ہوئی تو رگڑ کے عمل سے چوٹیاں گول اور ناہموار ہو گئیں اور جہاں سے نرم چٹانیں کھرچی گئیں وہاں نشیب پیدا ہو گئی. اس لیے زمین کاشت کے قابل نہ رہی اور اس وجہ سے مغربی یورپ کے اس حصے میں آبادی بہت کم ہے. یہاں پہ اس ٹھنڈ کی وجہ سے یہ آپ اگر دیکھیں تو یہ ہے آپ کا بالٹک شیلڈ کا علاقہ. یہ سارا جو آپ کا اس طرح سے نیچے کی طرف لٹکا ہوا ہے پھر اندر ایک ساحل گیا ہوا ہے، یہ آپ کا سارا بالٹک شیلڈ کا علاقہ ہے جو بھی ہم نے پڑھا نارتھ ویسٹرن ماؤنٹینز اینڈ بالٹک شیلڈ کا علاقہ. کافی لمبا ہے، ابھی صرف میں نے آپ کو آج انٹروڈکشن پلس ایک ریجن بتایا. انشاءاللہ جو آگے کے 4 ریجن ہیں یہ میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو منڈے والے دن آپ کی آ جائے گی، اس میں آپ لوگ کرو گے. اس کے علاوہ میں پھر بتا رہی ہوں کہ کل سیٹرڈے والے دن 3 بجے سے 4 بجے تک 1 گھنٹے کی آپ کی لائیو کلاس ہے. آپ اپنے باقی کلاس فیلوز کو بھی بتا دیجیے گا، جو بھی آپ کے سوال ہیں وہ آپ پوچھ لیجیے گا. جو اپنے تصویریں مجھے ان باکس کی ہوئی ہیں وہ وہاں سے آپ بے شک اپنے پاس سیو کر لیجیے گا یا ان باکس کھولنا تو میں چیک کر کے آپ کی لائیو جو بھی غلطی ہوگی کلاس میں بتا دوں گی کہاں سے کیسے کرنا ہے، یہ سارا مسئلہ آپ کا میں حل کر دوں گی. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ اینڈ السلام علیکم.